बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 2 फरवरी 2025 है। इस्लामिक कैलेंडर के लिहाज से 3 शाबान की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन ख़बरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। सऊदी वजारत दाखिला की जानिब से अहम तरीन इतलात शेयर की गई हैं कि एक हफ्ते के दौरान 21,564 गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को सऊदी अरब में गिरफ्तार कर लिया गया है। सऊदी अरब की प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 23 जनवरी से 29 जनवरी 2025 के दरमियान की गई हैं। गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी का कहना है कि कुल गिरफ्तार शुदगान में से 13,883 अकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए गैर मुल्की अफराद गिरफ्तार हुए हैं। मजीद इतलात के मुताबिक 4,668 गिरफ्तार होने वाले अफराद सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जबकि 3,031 गैर मुल्की अफराद लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी में मुलव्वस पाए गए थे। याद रखें, सऊदी अरब में कुछ अरसे के दौरान 1,477 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जो कि सरहद अबूर करके सऊदी अरब में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसमें 41% यमनी, 55% इथोपियन, जबकि 4% दीगर ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले गैर मुल्की अफराद शामिल हैं। 90 अफराद सऊदी अरब से दूसरे ममालिक में जाने की कोशिश कर रहे थे। इन्हें भी सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने गिरफ्तार कर लिया है। 18 ऐसे अफराद गिरफ्तार हुए हैं जो कि गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को ट्रांसपोर्ट, रिहाइश और मुलाजमत की सहूलियात फराहम कर रहे थे। सऊदी वजारत दाखिला ने मजीद बताया है कि जो भी कोई शख्स, चाहे सऊदी शहरी हो या गैर मुल्की, गैर कानूनी अफराद को रिहाइश और ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करेगा, इन्हें मुलाजमत फराहम करेगा, इसे 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माना किया जाएगा। सऊदी वजारत दाखिला ने मजीद कहा कि 20,000 के करीब ऐसे गैर मुल्की अफराद को जो कि गैर कानूनी तौर पर गिरफ्तार हुए, इनके सफारतखानों से रब्ता करके ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स बनाए जा रहे हैं ताकि इन्हें इनके मुल्कों में रवाना किया जाए। 5,000 के करीब अफराद के डॉक्यूमेंट्स रेडी हैं, किसी भी वक्त इन्हें डिपोर्ट किया जा सकता है, जबकि इतलात के मुताबिक 11,000 से ज़ायद अफराद को इनके मुल्कों में डिपोर्ट कर दिया गया है। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से एक बार फिर से तमाम कफ़ील और कंपनियों और गैर मुल्की अफराद को मुखातिब करते हुए कहा गया है कि गैर मुल्की कारकुनों को इनके मुल्कों से जब सऊदी अरब में वीज़ों पर बुलाया जाएगा तो इनके अकामे और वर्क परमिट के इजरा और इसकी तजदीद की जितनी भी फ़ीस है और इसकी ताख़ीर में होने वाले जुर्माने तमाम के तमाम गैर मुल्की अफराद से नहीं लिए जाएंगे, बल्कि इनकी कंपनियां अदा करेंगी। अगर कोई भी कंपनी इसमें कोई मुश्किलात पैदा करती है तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कोई भी कारकुन जब अपने मुआहिदा मुकम्मल कर लेगा तो इसे वापसी का हवाई टिकट देना कंपनी की अव्वलीन जिम्मेदारी है। इसमें किसी भी किस्म की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत ने मजीद वजाहत जारी करते हुए कहा कि अगर कंपनी किसी भी कारकुन के काम से मुतमईन नहीं है तो 3 महीने के दौरान वो इसे वापस इसके मुल्क में भेज सकती है और इसके लिए इसे लाजमी टिकट फराहम करना होगा। कारकुन अगर खुद जाना चाहे तो वो भी 3 महीने के दौरान काम छोड़ सकता है, मगर इसे वापसी के लिए फिर खुद टिकट लेना होगा। कोई भी कारकुन दौरान मुलाजमत अगर खुदा न खास्ता इंतकाल कर जाता है तो इसकी मैयत को इसके मुल्क पहुँचाना मुआहदे के तहत इस कारकुन की मुतल्लिका कंपनी की मुकम्मल जिम्मेदारी होगी। किसी भी कारकुन के ख़ानदान के अफराद अगर इस बात पर राज़ी हों कि इसे सऊदी अरब में ही तदफीन के लिए रखा जाए और यहीं तदफीन कर दी जाए तो इस पर मुतल्लिका कंपनी को एक्शन लेते हुए सऊदी अरब के इदारों से रुजू करना होगा और इस गैर मुल्की की तदफीन सऊदी अरब में की जा सकती है। पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर काफ़ी ज़्यादा आजकल सख्ती की जा रही है। गैर कानूनी और जाली डॉक्यूमेंट्स पर बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानियों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की जा रही हैं।
پاکستان کے ایئرپورٹ سے جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ بیرون ملک ڈنکی لگا کر جانے والوں کی سب سے بڑی تعداد جو اس وقت سامنے آئی ہے، اس میں پنجاب کے 2 ڈویژن جس میں فیصل آباد اور گجرات شامل ہیں، یہاں سے تعلق رکھنے والے بڑی اکثریت میں افراد کو ایئرپورٹ سے گرفتار کیا جا رہا ہے۔ پاکستانی ایجنسی FIA کے مطابق وہ تمام پاکستانی جو جعلی ڈاکومنٹس پر بیرون ملک جائیں گے، انہیں سزا اور جرمانے کے ساتھ ساتھ مزید آنے والے دنوں میں پابندی بھی لگائی جائے گی۔ FIA حکام نے کہا ہے کہ ہم ایسا کوئی دعویٰ نہیں کرتے کہ بیرون ملک غیر قانونی طور پر جانے والے افراد کا سلسلہ 100% ختم کر دیں گے، مگر اس کو حتی الامکان کم کر دیں گے۔ وزارت داخلہ نے کہا کہ عوام کو پاسپورٹ کے اجرا میں مزید سہولیات فراہم کر رہے ہیں۔ یاد رہے گزشتہ کچھ دنوں سے کچھ ایسے افراد کو بھی گرفتار کیا گیا جو سعودی عرب کا عمرے کا ویزا لے کر آئے اور یہاں سے ڈنکی لگا کر دوسرے ممالک کے ذریعے یورپ جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ ان افراد کے خلاف سخت کارروائی پاکستان کی حکومت کی جانب سے کر دی گئی ہے۔ سعودی عرب پاکستانیوں کے لیے ایک بہترین ملک قرار دیا گیا ہے۔ پاکستان سے بیرون ملک سفر کرنے والوں کے لیے سعودی عرب ایک بہت بڑا اور اہم ملک ہے، جہاں جانے والے پاکستانیوں کی تعداد میں ہر سال 100% اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ معروف ٹریول موبائل اپلیکیشن ویگو کی جانب سے ایک رپورٹ شیئر کی گئی۔ اس رپورٹ کے مطابق سعودی عرب اپنے ویژن 2030 کے تحت مملکت میں سیاحت کو فروغ دینے کے اقدامات کر رہا ہے۔ پاکستانیوں سمیت اسلامی دنیا کے کروڑوں شہریوں کے لیے سعودی عرب بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ اسی وجہ سے کروڑوں مسلمان دونوں مقدس مقامات مکہ المکرمہ اور مدینہ منورہ کی زیارت کے لیے آتے ہیں۔ ہزاروں پاکستانی ہر سال عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب جاتے ہیں، جبکہ بڑی تعداد میں وہاں رہائش پذیر پاکستانی ملازمت کرتے اور کاروبار سے بھی منسلک ہیں۔ یاد رہے 26,50,000 کے قریب پاکستانی سعودی عرب میں ملازمت کے لحاظ سے موجود ہیں اور زر مبادلہ پاکستان میں کافی بڑی مقدار میں بیچتے ہیں، جس سے پاکستانی معیشت اپنے پاؤں پر مضبوطی سے کھڑی ہے۔ سعودی عرب کی نئی ایئر لائن جس کا نام فلائی عدیل ہے، پاکستان کے لیے اپنی فلائٹس کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا ہے۔ فلائی عدیل کی پہلی پرواز ہفتے کو سعودی عرب سے کراچی ایئرپورٹ پہنچ گئی ہے۔ سول ایوییشن اتھارٹی کے مطابق سعودی عرب کی ایئر لائن فلائی عدیل کے طیارے کو کراچی ایئرپورٹ پر واٹر سلوٹ پیش کیا گیا، جو کسی بھی نئے طیارے کی آمد کا ایک بہترین خیر مقدم ہے۔ 26 دسمبر کو سعودی عرب کی معروف اس کم قیمت ایئر لائن فلائی عدیل نے پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے لیے باقاعدہ طور پر پروازوں کی بکنگ کا آغاز کیا تھا۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق فروری 2025 سعودی دارالحکومت ریاض اور تجارتی شہر جدہ سے کراچی کے درمیان مزید پروازیں آپریٹ کی جائیں گی۔ فلائی عدیل کے ہیڈ آف مارکیٹنگ کی جانب سے کہا گیا کہ فلائی عدیل نئی سروس سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان مزید شہروں میں بھی پھیلائے گی، جس میں لاہور، اسلام آباد، ملتان، کوئٹہ اور پشاور جلد شامل ہو جائیں گے۔ یاد رہے فلائی عدیل سعودی عرب کی ایک نئی ایئر لائن ہے جس نے نہ صرف شروع میں ڈومیسٹک لیول پر پروازوں کا آغاز کیا بلکہ اب انٹرنیشنل لیول پر بھی اپنی فلائٹس کا شروعات کر چکی ہے۔ پاکستان، انڈیا اور بنگلہ دیش کے مسافروں کے لیے کم قیمت ٹکٹس فلائی دبئی سے آسانی سے دستیاب ہوں گے۔